अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज हम एक निहायत अहम मौजू पर बात करेंगे। शैतान के शर से कैसे बचा जाए और रिज्क में कुशादगी कैसे हासिल की जाए। आज के दौर में इंसान दो बड़ी मुश्किलात का शिकार है। पहले नंबर पर दिल को सुकून नहीं, दिल का सुकून जो है ख़त्म हो गया है, और दूसरे नंबर पर रिज्क में बरकत ख़त्म हो गई है। और इसकी बड़ी वजह क्या है? शैतान के वसवसे और गुनाहों में शामिल होना, गुनाहों में मशगूल हो जाना, गुनाह करना, ऐसे अमाल करना जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल महबूब नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को पसंद नहीं। अल्लाह ताला कुरान मजीद फुरकान हमीद में फरमाता है, इन्न शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तखिज़ूहु अदुव्वा। अल्लाह ताला कुरान मजीद में हमें फरमा रहा है, बता रहा है कि शैतान आपका खुला दुश्मन है। शैतान हमें क्या चैलेंज देता है, उसका मकसद क्या होता है? उसका मकसद ये होता है कि वो हमें गुनाहों के करीब करे, नेकियों से दूर कर दे, नेकियों से दूर कर दे। रिज्क में हमारे जब बरकत खत्म होती है, हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह तआला अलैह उनका कौल है कि जब रिज्क में तंगी हो, जब रिज्क में तंगी हो तो समझ लो कि कहीं ना कहीं हम गुनाह में दाखिल हो चुके हैं। यानी कोई ऐसा गुनाह हमसे सरजद हो गया है कि जिसकी बदौलत अल्लाह ताला ने हमारे रिज्क से जो बरकत थी वो खत्म कर दी। तो नाजरीन कराम, शैतान हमारा खुला दुश्मन है। शैतान क्या करता है? गुनाहों की तरफ ले जाता है, नमाज से दूर करता है, रिज्क में तंगी डलवाता है, मियाँ बीवी में लड़ाई करवाता है। रिज्क की कमी की बड़ी वजूहात गुनाहों में मशगूल होना, नमाज में सुस्ती करना, हराम कमाई और शुक्र की कमी। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान मजीद फुरकान हमीद में, ला इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम। कुरान कह रहा है, ला इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि जब तुम मेरा शुक्र अदा करोगे मैं तुम्हें और ज्यादा अता करूंगा। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमा रहा है, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं और बढ़ाऊंगा। और दूसरी बात, शैतान से बचने का वजीफा, शैतान से बचने का तरीका क्या है? आपने शैतान के हमलों से मुकम्मल हिफाजत आपकी इस तरह होगी, आपने 11 मरतबा सुबह और 11 मरतबा शाम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इस आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 11 मरतबा ये पढ़ना है। एक मरतबा आयतुल कुर्सी, सूरत नास, सूरत फलक, सूरह इखलास 3-3 बार पढ़ना है। इसका फायदा क्या होगा कि शैतान के हमलों से मुकम्मल हिफाजत होगी, घर में सुकून होगा, दिल को इत्मीनान नसीब होगा। दूसरा, रिज्क में हमारे इजाफा कैसे हो? वजीफा नंबर 2, रोजाना फजर के बाद आपने ये तस्बीह आपने कम अज कम 100 मरतबा इस्तगफार पढ़ना है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। इसके अव्वल और 11 मरतबा आपने दरूद शरीफ कोई भी पढ़ सकते हैं। फिर ये आयत पढ़े, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा व यरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब। इसका फायदा क्या है? इसकी फजीलत क्या है? इसके पढ़ने से हमें क्या फायदा होगा? याद रखें, ये पढ़ेंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत गैब से हमें रिज़्क अता फरमाएगा, बंद रास्ते खोल देगा, कर्ज खत्म होना शुरू हो जाएगा। याद रखें, ये वजीफा तब असर करता है जब दिल में इखलास हो, हलाल कमाई हो, नमाज कायम करें, जुबान सच्चाई हो। अगर गुनाह जारी रहें तो वजीफे का असर कम होता है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रिज्क को तलाश किया, वो तकवा में मिला। यानी रिज्क कहाँ मिलता है? जब हम तकवा इख्तियार करते हैं। तकवा क्या है? गुनाहों से दूर रहना, नेकियों में मशगूल होना। एक सहाबी रसूल आए, तकवा क्या चीज है उसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। सहाबी रसूल आए, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मुझसे गुनाह सरजद हो गया है, फला गुनाह हो गया है, अब उसकी मेरी ये सजा क्या है? इस चीज को तकवा कहते हैं कि अगर कोई गुनाह हो गया, कोई गलती हो गई, कोई कुताही हो गई, हम उस पर डटे ना रहें बल्कि नादम हो, शर्मिंदा हो,
کہ ہم سے یہ غلطی ہو چکی ہے، خطا ہو چکی ہے، گناہ ہو چکی ہے۔ وہ صحابی رسول عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، کوئی گناہ ہو گیا ہے، اس کی سزا کیا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بیٹھ جاؤ۔ بیٹھ گئے، تھوڑی دیر بعد اذان ہوئی، نماز ہوئی۔ نماز کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ فلاں بندہ جس نے اپنے گناہ کا اقرار کیا تھا وہ بندہ کہاں پر ہے؟ وہ بندہ کھڑا ہو گیا، وہ صحابی رسول کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں نے ہی اقرار جرم کیا تھا، میں نے ہی اقرار گناہ، یعنی مجھ سے غلطی ہو گئی، کوئی گناہ ہو گیا ہے، میں ہی وہ بندہ تھا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے میرے صحابی آپ نے اپنا مقدمہ میری عدالت میں رکھا، میں نے آپ کا مقدمہ اللہ کی عدالت میں رکھا اور اللہ کی عدالت کی طرف سے فیصلہ آ چکا ہے۔ وہ صحابی، وہ بندہ کانپنے لگ گیا، نہ جانے اللہ کی طرف سے عدالت کی، اللہ کی طرف سے کون سا میرے حق میں آیا ہے، کون سی مجھے سزا ملے گی، کانپنے لگا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پریشان نہ ہو، آپ نے میرے پیچھے نماز پڑھی، میری اقتداء میں نماز پڑھی، اللہ تعالیٰ نے نماز پڑھنے کے صدقے آپ کے اس گناہ کو معاف فرما دیا ہے۔ یہ تقویٰ ہے، نماز پڑھتے ہیں، اور یہ بھی روایت میں آتا ہے کہ ایک نماز دوسری نماز کا کفارہ ہے، گناہوں کا کفارہ ہے۔ انسان ہے باہر نماز پڑھ کے جاتا ہے، کوئی گناہ ہو جاتا ہے، کوئی غلطی ہو جاتی ہے، کوئی جھوٹ، کوئی غیبت نکل جاتی ہے، ہم جب اقرار کریں گے، نماز پڑھیں گے، شرمندہ ہوں گے، نادم ہوں گے، اللہ رب العزت سے استغفار کریں گے، توبہ کریں گے، انشاءاللہ رب تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے گا اور ہمارے رزق کے اندر، کاروبار کے اندر، مال جان کے اندر برکت بھی ہوگی، اور اللہ رب العزت ہمیں شیطان کے شر سے بھی محفوظ فرمائے گا۔ تو ناظرین کرام، یہ آج کا وظیفہ تھا، آپ نے اس کو دھیان سے، غور سے پورا سن کر ویڈیو کو، اس کے جو طریقہ بتایا گیا ہے آپ نے عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ یہ عمل کریں گے، اللہ رب العزت آپ کے کاروبار میں، مال جان میں اور رزق میں بھی انشاءاللہ برکتیں عطا فرمائے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں شیاطین کے شر سے محفوظ فرمائے، ہمیں حلال وسیع رزق عطا فرمائے، ہمارے گھروں میں سکون اور برکت پیدا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہے، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور مزید اگر کوئی آپ کو روحانی مسئلہ ہے، ہمارا نمبر شو ہو رہا ہے، اس پر رابطہ کریں، انشاءاللہ جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا قرآن و سنت کے مطابق حل